वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नाजा हेडक्वार्टर्स का दौरा। एक्सपायर्ड शनाख्ती कार्ड पर जारी मोबाइल सिम्स ब्लॉक करने का फैसला। पहले मरहले में 2017 या उससे पहले के शनाख्ती कार्ड पर जारी सिम्स बंद की जाएंगी। वज़ीर दाखिला की 31 दिसंबर तक चेहरे की शनाख्ती टेक्नोलॉजी का नफाज यकीनी बनाने की हिदायत। ईद कुर्बान में एक हफ्ते से भी कम वक्त बाकी रह गया। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए मवेशी मंडियों में गहमा गहमी अरूज पकड़ने लगी। कहीं कैट वॉक करते बकरे तवज्जो हासिल करने लगे तो कहीं मटक मटक कर चलते खूबसूरत बैल तवज्जो का मरकज। छतरे, दुम्बे, गाय और खूबसूरत कोहान बुलंद किए ऊंट भी अपनी मिसाल आप। शहरियों को अपने बजट में पसंद के जानवर की तलाश, जबकि व्यापारी भी अच्छा मुनाफा कमाने के लिए कोशां। भाव ताव में तेजी आने लगी। ईद कुर्बान करीब आते ही मवेशी मंडियों में रश बढ़ गया। चनियोड़ की मवेशी मंडी में जानवरों की आमद का सिलसिला जारी। खूबसूरत चाल ढाल और कद काट वाले बकरे तवज्जो हासिल करने लगे। शहरियों ने भी मंडी का रुख कर लिया। कहते हैं अब तो बकरा भी लाख से कम नहीं। टोबा टेक सिंह में ईद कुर्बान की मुनासबत से मवेशी मंडियां सज गईं। मंडी में बड़ी तादाद में कुर्बानी के जानवर आ गए। गाय, बैल और बकरों की खरीदो फरोख्त के लिए भाव ताव। मंडी में व्यापारियों और मवेशियों के लिए बेहतरीन इंतजाम। सायादार जगह, पानी और चारा मौजूद। महकमे सिविल डिफेंस, लाइव स्टॉक रेस्क्यू 1122 और महकमे सेहत के कैंप कायम। फैसलाबाद की मवेशी मंडियों में गहमा गहमी में तेजी। सनती शहर में जुम्मे के रोज कारोबारी अफराद की छुट्टी। नया मवाना मंडी में मवेशियों की खरीदो फरोख्त में इजाफा। मंडी के रिवायती रंग दिखाई देने लगे। ईद उल अजहा पर शहर और देहात जीरो वेस्ट करने का मिशन। कायम मकाम कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर की ज़ेर सदारत ईद पर ग्रैंड सफाई ऑपरेशन बार इजलास। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को ईद से कबल डिवीजन में सफाई ऑपरेशन शुरू करने का टास्क। कुर्बानी के जानवरों की अलाइशें बर वक्त ठिकाने लगाने का हुक्म। अलाइशें डालने के लिए ईद से कबल प्लास्टिक बैग्स की तकसीम मुकम्मल करने के अहकाम जारी। अठारह साल से कम उम्र बच्चों की शादी जुर्म करार। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने बिल पर दस्तखत कर दिए। कानून में 18 साल से कम उम्र बच्चों की शादी पर सख्त सजाएं मुकर्रर। 18 साल से कम उम्र बच्चों के निकाह का इंदराज कानूनी जुर्म होगा। फैसलाबाद में दिल थामे मरीजों के लिए अच्छी खबर आ गई। FIC इंतजामिया ने 2 मजीद एंजियोग्राफी और 1 सिटी एंजियो की मशीन मांग ली। मजीद 2 एंजियो मशीनों की फराहमी से मजमूई तादाद 6 हो जाएगी। MS डॉक्टर राना नदीम का कहना है नई मशीनें मिलने से ज्यादा मरीज मुस्तफीद हो सकेंगे। महकमे जंगलात के पंजाब हीट वेव के पेश नजर मुतहरिक पार्कों में हीट वेव काउंटर पानी का प्लांट लगाने की हिदायत। शाहराहों पर लगे पौधों की हिफाजत को यकीनी बनाया जाए। फैसलाबाद गटवाला गोजरा बाईपास पार्क टोबा झंग रोड पर जंगल में हिफाजती तदाबीर को यकीनी बनाया जाए। फॉरेस्ट ऑफिसर्स को मरासले। शदीद गर्मी से फेस्को सिस्टम के नकाइज सामने आने लगे। फेस्को रीजन भर में 70 से ज्यादा ट्रांसफार्मर्स ओवरलोडिंग के बायस खराब। फेस्को ट्रांसफार्मर्स रिपोर्ट हकाइक सामने ले आई। फेस्को पुराने बोसीदा ट्रांसफार्मर्स तब्दील करने में सुस्ती का शिकार। जंग में भी सरकारी महकमे फेस्को के 7 करोड़ 60 लाख रुपए के नादहिंदा। महकमे सेहत, आपाशी, स्कूल एजुकेशन समेत मुतादिद महकमों ने वाजिबात अदा न किए। म्यूनिसिपल कमेटी 3 करोड़ 20 लाख रुपए के नादहिंदा निकली। महकमे सेहत ने 4 करोड़ रुपए के बकायाजात अदा करना मुनासिब न समझा। फेस्को की निष्कारी के मराहल में तेजी आने लगी। कंपनी असासाजात की तफसीलात आखिरी मराहल में दाखिल। अहम शोबेजात की तफसीलात के लिए निष्कारी कमीशन की जांच पड़ताल जारी। HR, सेफ्टी, IT और ऑपरेशन डायरेक्टरेट की तफसीलात का जायजा तकमील के करीब। लोकल गवर्नमेंट फैसलाबाद का तरक्याती स्कीमों का जायजा लेने का फैसला। बल्दियाती इदारों के ऑडिट का काम तेज करने का फैसला कर लिया गया। स्पेशल ऑडिट टीम रवा माली साल में खर्च फंड्स का एक्सटर्नल ऑडिट करेगी।
فیصل آباد کی تعمیر و ترقی اور انفراسٹرکچر کے لیے آوازیں اٹھنے لگیں۔ صوبائی بجٹ سے قبل کاروباری برادری کے مطالبات سامنے آ گئے۔ سینئر نائب صدر فیصل آباد چیمبر کیسر شمس گچا کہتے ہیں فیصل آباد کا روڈ انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا۔ کینال ایکسپریس وے پر انڈر پاسز اور فلائی اوورز کی ضرورت ہے۔ پارکس موجود نہیں، اسٹریٹ لائٹس نہیں چلتی، باضابطہ مسائل شہر بھر میں ہیں۔ رواں مالی سال مئی کا اختتام ٹیکس گزاروں پر بھاری۔ ایف بی آر نے صنعتوں سے متعدد سیلز ٹیکس ریفنڈز روک دیے۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے اربوں روپے ایف بی آر کے پاس پھنس کر رہ گئے۔ ریفنڈز نہ ملنے سے صنعتکاروں کو پریشانی کا سامنا۔ غیر معیاری سولر پینل اور انورٹر فروخت کرنے کا الزام۔ نیب لاہور نے احمد پور سیال کی یونیک سولر پینل کمپنی کی خلاف تحقیقات شروع کر دی۔ کمپنی مالکان کے اثاثوں اور سولر اسٹاک کا ریکارڈ طلب۔ اثاثوں کی چھان بین کے لیے ایف ڈی اے کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کو بھی مراسلے۔ جنگ میں پرائس مجسٹریٹ کی کارروائیاں ناقص پروسیکیوشن کے باعث مؤثر نتائج نہ دے سکیں۔ 74 مجسٹریٹ فیلڈ میں متحرک۔ 24 گھنٹوں میں 268 گراں فروش زیر حراست، مگر ایک کے خلاف بھی ایف آئی آر درج نہ ہو سکی۔ بازاروں میں مہنگائی برقرار، شہریوں کا پرائس مجسٹریٹ کی کارکردگی پر عدم اعتماد۔ کہتے ہیں مؤثر پروسیکیوشن کے بغیر مہنگائی پر قابو ممکن نہیں۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں پولیو مہم 5ویں روز بھی جاری۔ پہلے 4 روز میں 4,28,000 سے زائد بچوں کو پولیو قطرے پلائے گئے۔ پولیو ٹیموں نے مہم کے 4 دنوں کا 99% ہدف حاصل کر لیا۔ ڈپٹی کمشنر نعیم سندھو کو بریفنگ۔ پنجاب حکومت کا میٹرک ٹریک کامیاب بنانے کے لیے اقدام۔ سکولز میں کمپیوٹرز اور فیشن ڈیزائننگ کٹس فراہم کرنے کا فیصلہ۔ فیصل آباد سمیت صوبہ بھر کے سی اوز ایجوکیشن سے ڈیمانڈ طلب کر لی۔ سکولز میں داخلوں اور طلبہ کی ضرورت کا تخمینہ 2 جون تک جمع کروانے کی ہدایت۔ سپیریئر کالج سٹی کیمپس فیصل آباد میں پری فرسٹ کلاسز کے طالبات کے لیے انڈور سرگرمیوں کا انعقاد۔ طالبات کے مابین پینٹنگز، لوڈو، غباروں میں ہوا بھرنے سمیت مختلف مقابلے۔ پوزیشن حاصل کرنے والے طالبات میں انعامات بھی تقسیم۔ لاہور ہائی کورٹ میں منشیات کے ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت۔ ڈی پی او ٹوبہ ٹیک سنگھ پیش۔ عبادت نثار عدالت میں تسلی بخش جواب نہ دے سکے۔ عدالت کا اظہار ناراضگی۔ خاتون سرکاری پروسیکیوٹر کے دلائل کے بعد ملزم کی درخواست خارج کر دی۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر اب جرمانے سینکڑوں میں نہیں ہزاروں میں ہوں گے۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں کم از کم جرمانہ 1000 جبکہ زیادہ سے زیادہ 10,000 روپے تک ہوگا۔ نئے کیٹیگریز بھی سمری میں شامل۔ حکومتی منظوری کے بعد عمل درآمد شروع ہوگا۔ ڈپٹی کمشنر جھنگ علی اکبر بھنڈر کا شورکوٹ کا دورہ۔ ٹی ایچ کیو ہسپتال کا وزٹ کیا۔ مریضوں سے سہولیات کا پوچھا۔ ملتان روڈ پر زیر تعمیر سڑک کا معائنہ۔ اسسٹنٹ کمشنر آفس اور اراضی ریکارڈ سینٹر کا بھی دورہ کیا۔ سب منڈیوں کا تاج جبی۔ سبزی فروشوں کی دکانوں کی شان۔ کریلوں سے تو اس کی بنتی ہی نہیں اور بھنڈیوں کا ہے سخت دشمن۔ چکن، مٹن ہو یا بیف، گوبھی، بینگن، پالک ہو یا مٹر، سبزیوں کا بادشاہ آلو ہر قسم کا مکمل وفادار۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج سدا بہار سبزی آلو کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ پاکستان دنیا بھر میں آلو پیدا کرنے والے ممالک میں 9ویں نمبر پر ہے۔ اور پاکستان کے عالمی شہرت یافتہ جیولن تھرو چیمپئن اور اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے ایک بار پھر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا لیا۔ ارشد ندیم نے ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کے فائنل راؤنڈ کے لیے بآسانی کوالیفائی کر لیا۔ جنوبی کوریا میں جاری کوالیفائنگ راؤنڈ میں ارشد ندیم نے اپنی پہلی ہی کوشش میں 86.34 میٹر کی شاندار تھرو کی۔ یہ کارکردگی انہیں نہ صرف فائنل تک لے گئی بلکہ ایونٹ کے لیے ایک فیورٹ امیدوار بھی بنا دیا۔